जी जंगीर भाई। जी सलमान अकरम राज साहब बताइएगा आज क्या अहम पेशरफ्त हुई है मखसूस देखिए, तशरीफाती आज केस में? मुकदमे की जो समाअत है वो सही मानों में शुरू हुई है। जो 8 जज साहिबान का 12 जुलाई 2024 का फ़ैसला है उसको पढ़ा गया है, उसका जो पढ़ना है वो शुरू हुआ है। और देखिए फ़ैसला था क्या, ये अहम है कि पाकिस्तान के अवाम को मालूम हो कि फ़ैसला क्या था। फ़ैसला ये था कि PTI के जो अरकान थे, जो PTI के उम्मीदवार थे, उनको गलत तौर पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज़ाद उम्मीदवार करार दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने गलत तौर पे PTI को बतौर जमात इलेक्शन में हिस्सा लेने से रोका। जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला था 13 जनवरी 2024 का, वो सिर्फ इतना था कि PTI को एक सिंबल नहीं मिलेगा। उस फैसले की वजह से PTI बतौर जमात तहलील नहीं हुई थी। PTI को तमाम हुकूक हासिल थे बतौर जमात इलेक्शन लड़ने के। इसलिए इलेक्शन कमीशन का ये कहना कि PTI बतौर जमात इलेक्शन नहीं लड़ सकती, उसके जो उम्मीदवार हैं उनको PTI का उम्मीदवार तसव्वुर नहीं किया जाएगा, उनको आज़ाद उम्मीदवार तसव्वुर किया जाएगा, ये कतअन गैर आइनी और गैर कानूनी था। तो 8 जज साहिबान ने यह कहा कि ये जो गैर कानूनी अमल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से सरजद हुआ, उसकी सज़ा पाकिस्तान के अवाम को नहीं मिलनी चाहिए। इन तमाम अरकान को जो दर हकीकत PTI के कैंडिडेट थे, PTI के हिमायत याफ्ता थे, उनको PTI ही का मेंबर समझा जाएगा। PTI को पार्लिमान में मौजूद पार्लिमानी जमात समझा जाएगा और जो PTI के मेंबर पार्लिमान में हैं उसके तनासब से मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पे ख़वातीन की और गैर मुस्लिमों की जो नशस्तें हैं वो PTI को दी जाएंगी। तो ये है हमारा मुकदमा, ये है मुकदमा जो हम जीत चुके हैं 8 जज साहिबान के तारीख़ी फ़ैसले की वजह से, जो 13 जुलाई 2024 को आया या 12 जुलाई 2024 को आया। हम ये मुकदमा जीत चुके हैं। अब रिव्यू है, रिव्यू में एक फ़ैसले को रद्द करने के जो ग्राउंड दिए गए हैं वो इंतहाई मुख्तसर हैं और हमारी यही इस्तदा है कि उन मुख्तसर ग्राउंड्स की गिरफ्त में ये रिव्यू नहीं आता। इस रिव्यू को डिसमिस होना चाहिए। जो 12 जुलाई 2024 का फ़ैसला है वो बहाल रहना चाहिए और उस फ़ैसले के तहत हमें 78 मखसूस नशस्तें मिलती हैं कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में गैर मुस्लिम और ख़वातीन की, वो नशस्तें हमें मिलनी चाहिए। अच्छा सलमान अकरम राज साहब, 2 दिन पहले जब आप इसी अदालत से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग से बाहर आए तो हमने आपसे सवाल किया, आप काफ़ी ज़्यादा नाउमीद थे, काफ़ी डिसअपॉइंटेड थे, काफ़ी गुस्से में नज़र आ रहे थे। आज गुज़श्ता समात की निस्बत आज आप थोड़े से कॉन्फिडेंट भी हैं, लग रहा है कि एतमाद बहाल हुआ है। आज आपकी बॉडी लैंग्वेज से लग रहा है कि कोई चीज़ें आपके हक़ में बेहतर हो रही हैं। तो क्या कहना चाहेंगे, वाकई आप पुरुमीद हैं या एतमाद बहाल हो चुका है आपका इस आज की समात के बाद? नहीं, देखिए ऐसा कुछ नहीं है। ना मैं उस दिन कोई अबतर हालत में था, ना आज बेहतर हालत में हूँ। उस दिन सिर्फ ये था कि जो हुकूमती वकला हैं उनकी बहस सुनने का मौका मिला था। वो बहस इंतहाई नामाकूल नौइयत की बहस थी, वो पाकिस्तान के तमाम बुनियादी हुकूक के मुनाफी बहस थी, तो उस हवाले से एक खफकी थी। शायद ये कहना कि अदालत के हवाले से कोई नाउमीदी थी या आज अदालत के हवाले से कोई ज़्यादा मैं पुरुमीद हूँ, दोनों बातें गलत हैं। मैं अब ये कहा करता हूँ कि 26वीं आइनी तरमीम के बाद हम अदालत के सामने इसलिए पेश होते हैं कि पेश होना हमारा फ़र्ज़ है, हमें पेश होना है, इसका उम्मीद से कोई ताल्लुक़ नहीं है। यही अदालतें हैं जो हमें मुयस्सर हैं। हमारी जान, माल, ज़िंदगी, इज़्ज़त सब इन्हीं अदालतों के हाथ में दे दी गई है 26वीं आइनी तरमीम के बाद। तो हमने इन्हीं अदालतों के सामने पेश होना है। लेकिन बिलाखिर जो अदालत सबसे बड़ी हमारे लिए है ज़मीन पर, वो अवाम की अदालत है। अवाम की अदालत के सामने हम अपना मुकदमा रखते रहेंगे। यहाँ कुछ भी फ़ैसला हो, हम अवाम को आगाह करते रहेंगे कि उनके हुकूक क्या हैं। हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने कहा है कि 5 जून को खान साहब की बेल हो जाएगी और कुछ सहाफ़ी हजरात भी क्लेम कर रहे हैं कि खान साहब ईद से पहले रिहा हो जाएंगे। कितनी सदाकत है इन खबरों में? आप देखिए, मैं इस बारे में कुछ नहीं कहना चाहूँगा। ऐसा हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, बहुत हम खुश होंगे, लेकिन मैं कोई पेशगोई नहीं कर सकता। होता हुआ नजर आ रहा है मौजूदा सर्कमस्टांसेस में? मैं कुछ नहीं कह सकता। देखिए, हर दिन को हम लेते हैं, उस दिन जो वाक़यात होते हैं उनसे हम मामला करते हैं। आइंदा क्या होगा, कौन क्या करेगा, मनसूबा साज़ों के जहनों में क्या चल रहा है, मैं उस बारे में कुछ नहीं कह सकता। साहिबा के हवाले से रात से सोशल मीडिया पर काफ़ी बहस छिड़ी हुई है कि उन्होंने उन लोगों से, उन अरकान से ये जवाब तलब किया है, शो कॉज नोटिस जारी किया है, जो कि यहाँ पर खान साहब की पेशी के हवाले से जो समाअत थी उसमें नहीं आए थे। अब उनके खिलाफ भी कार्रवाई शुरू कर दी गई है और कहा जा रहा है कि विद इन पार्टी उनके खिलाफ कोई
ابہام ہے کہ بھئی ان کے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے، کیا ایسا ہی ہے؟ ان کے خلاف نہیں، کوئی ایسا سازش کچھ ہو نہیں رہی ہے۔ دیکھیے پارٹی کے اندر گفتگو ہوتی رہتی ہے مختلف معاملات کے حوالے سے، اس کو بڑھاوا نہیں دینا چاہیے۔ انہوں نے اگر کسی سے کوئی وضاحت طلب کی ہے تو وہ کر سکتی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اس معاملے کو پارٹی کے اندر خوش اسلوبی سے طے کر لیا جائے گا، اس میں کوئی بڑا واقعہ نہیں ہے۔ سر آپ نے کہا تھا کہ اسپیکر کے خلاف وہ بھی دیکھیے تمام وہ چیزیں ہیں جو معمول کی چیزیں ہیں، وہ مناسب وقت میں ہوں گی۔ یہ محمود خان اچکزئی صاحب کا مشورہ ہے، بہت دنوں سے ان کا یہ مشورہ ہے کہ ہمیں پارلیمان کے اندر تحریک لانی چاہیے عدم اعتماد کی، تو ہم لے آئیں گے۔ اس کا مقصد کیا ہوگا؟ مقصد یہ ہوگا کہ اس پارلیمان میں جو پارلیمانی روایات کے خلاف کام ہوا ہے پچھلے 3 سالوں سے یا پچھلے 1 سال سے بالخصوص، اس کی وضاحت کی جائے۔ پارلیمان سے 8 ممبر جو ہیں اغوا کر لیے جاتے ہیں اور پارلیمان اور اس کا اسپیکر خاموش بیٹھے ہیں، یہ وہ معاملات ہیں جن کے حوالے سے ہم نے خاموش نہیں رہنا۔ مارگلہ کی پہاڑیوں پر ٹینٹ لگانے کے حوالے سے اس وقت پی ٹی آئی کے اندر یہ سوچ پائی جا رہی ہے، تو اگر پہاڑوں پر آپ لوگ بیٹھ جائیں گے، نہیں، مجھے نہیں پتا، نہیں دیکھیں یہ چہم گوئیاں ہوتی ہیں۔ جنید اکبر خان صاحب نے یہیں پر ہم سے دیکھیں میں عرض کرتا ہوں دیکھیں ایسی تمام باتیں جو ہیں قابل غور بھی ہیں، قابل عمل بھی ہیں۔ مقصد کیا ہے؟ ہم کہیں پہ بھی جا کے بیٹھیں۔ اس سے فرق کیا پڑے گا؟ دیکھیں میں عرض کرتا ہوں دیکھیں فرق کس چیز سے پڑتا ہے۔ ایک زندہ قوم جو ہے، ایک ریاست جس میں آئین اور قانون ہو، جس میں شرافت ہو، وہ سنتی ہے عوام کی رائے کو۔ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ ایک جتھا لے کر آئیں اور کسی عمارت پر حملہ کر دیں تو پھر آپ نے پروٹیسٹ کیا۔ پروٹیسٹ اور احتجاج کے پیرائے ہیں، خاموش پروٹیسٹ ہوتا ہے، بھوک ہڑتال ہوتی ہے، آپ اپنی آواز جو ہے لے کر آتے ہیں سامنے، آپ اپنی عددی اکثریت کا اظہار کرتے ہیں۔ اگر 2-4 لاکھ لوگ ایک جگہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں تو تمام دنیا میں نظام ہل جاتا ہے۔ کوئی نظام ایسا نہیں ہے کہ وہ 4-5 لاکھ لوگوں کے اجتماع کو دیکھ کر متاثر ہوئے بغیر رہے۔ تو یہ ہوگا، ہم اس جانب بڑھیں گے، ہم سڑکوں پہ چلیں گے، کیونکہ سڑکوں پہ چلنا ہمارا بنیادی حق ہے۔ آئین کا آرٹیکل 15 ہمیں یہ حق دیتا ہے۔ ہم نے آزادی حاصل کی سڑکوں پہ چل کے۔ آپ 1947 سے پہلے کی تاریخ دیکھیں، کس طرح کی جدوجہد ہوئی تھی۔ کوئی حملے نہیں ہوتے تھے، کوئی مسلح گروہ آ کر پولیس اسٹیشنوں پہ یا دیگر عمارتوں پہ حملہ نہیں کرتے تھے۔ پوری تحریک آزادی ایک اخلاقی تحریک تھی، وہ ایک ایسی تحریک تھی جہاں نہتے لوگ سڑکوں پہ چل کر آواز بلند کرتے تھے، بولتے تھے، پتھر نہیں مارتے تھے، گولیاں نہیں چلاتے تھے۔ تو آواز بلند کرنا، اپنے وجود کا احساس دلانا، خاموشی سے بھی اپنے حق کا اصرار کرنا، تقاضا کرنا، یہ تمام انسانی تاریخ کے وہ طریقے ہیں جو انسانوں نے بار بار استعمال کیے ہیں اپنی تحریک چلانے کے لیے، اپنے حقوق مانگنے کے لیے۔ صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے اب کی بار کہا ہے کہ اس دفعہ جو تحریک ہوگی وہ تحریک ابھی آدھے راستے میں ہوگی، کہ پیچھے سے استعفے بھی آ جائیں گے اور ہمیں جو تحریک کو واپس جانی پڑے گی اور ہمارے مطالبات بھی پورے ہو جائیں گے۔ کتنے پر امید ہے آپ اس چیز کو لے کر؟ دیکھیں سب کچھ ممکن ہے، اگر تو نظام میں ذرا سی بھی شرافت کی رمق ہو، نظام میں اگر ذرا سی بھی عوام کے حوالے سے کوئی ہمدردی ہو۔ ہمدردی سے میرا مطلب یہ ہے کہ عوام کو انسان سمجھتا ہو اگر ہمارا نظام، تو عوام کی رائے کے سامنے ہر نظام کو دوزانو ہونا پڑتا ہے۔ شکریہ جی۔ مخصوص نشستوں کے لیے کوشش کر رہے ہیں، لیکن خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جو آپ کے آلریڈی ایم این ایز ہیں ان کو نہل کر کے 25 سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دیکھیں یہ تمام نظام جو ہے ایک ڈھکوسلا ہے۔ یہ تمام نظام فارم 47 کے بعد فریب کا نظام ہے، یہ فریب کی بستی ہے۔ اس فریب کی بستی میں ہم نے سچ بات کرنی ہے، ہم نے حق کا نعرہ لگانا ہے، ہم وہ کرتے رہیں گے، سیٹیں ہماری 10 ہوں 100 ہوں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔